बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबके फीडबैक का बहुत शुक्रिया। इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। आज की सबसे बड़ी खबर आपके सामने है कि आसिफ जरदारी साहब मुल्क के सदर मुंतखब हो चुके हैं दूसरी मरतबा। आसिफ जरदारी साहब को टोटल जो इनके चारों सूबाई असम्बलियाँ इनकी इलेक्टोरल कॉलेज थी और दोनों हाउसेस यानी कि जो नेशनल असम्बली और सेनेट है वहाँ से भी उनको वोट दिया गया। जरदारी साहब दूसरी मरतबा सदर मुंतखब हुए हैं और दूसरी दफ़ा सिविलियन सदर मुंतखब होने वाले ये पहले शख्स हैं। आसिफ जरदारी साहब के सामने मामलात जो हैं इस वक्त, आसिफ जरदारी साहब से एक उम्मीद भी है और वो उम्मीद ये है कि वो शायद पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सियासी डिवीज़न है, एक बिटर डिवीज़न है, शायद वो इसमें कुछ कमी कर सकें, शायद कुछ मामलात को बेहतर कर सकें और जो सियासी अदम इस्तेहकाम है या सियासी पोलराइजेशन है या सियासी जो एक इंतशार है शायद उसकी कमी के अंदर वो कोई किरदार अदा कर सके। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए बहुत बड़ा दिन है और वो इसको सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। बहुत बड़ा इम्पैक्ट है आसिफ जरदारी साहब की ज़ात के साथ अटैच्ड। अब जो बातें उनके इर्द गिर्द घूम रही हैं वो आप सबके सामने हैं। शोशे भी छोड़े जा रहे हैं। अब शेर अफजल मरवत साहब जो कि अब MNA हैं, उन्होंने एक नया शोशा छोड़ा है। उन्होंने कहा जी कि दिलचस्प बात यह है कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने जो एक जिंदल या जंदाल जो भी नामी शख्सियत जिनसे इनका कोई कारोबारी रब्ता है जी मियाँ नवाज शरीफ साहब की फैमिली का, उसको मेरे कत्ल के लिए $1 लाख दिया है और वो जनूबी अफ्रीका और दुबई से उजरती कातिल हायर किए हैं और $1 की अदायगी कर दी, $1 लाख की अदायगी कर दी गई और मेरे पास मौजूद है, उसका एविडेंस मौजूद है। अब ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। अब ये दूसरा इल्ज़ाम है वो शंदाना गुलजार खान साहिबा ने लगाया कि जी मरीम नवाज शरीफ साहिबा की ऑडियो उन्होंने सुनी है जिसमें वो कह रही हैं कि ज़िले शाह के ऊपर गाड़ियाँ चढ़ाओ 3-4 दफ़ा, मतलब जिनको जो बेचारे फौत हो गए। अब उनको बाय द वे शंदाना गुलजार खान साहिबा को तो बुला लिया FIA ने। बिल्कुल, मतलब बुलाना चाहिए ना कि अगर आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो फिर उसका प्रूफ दे दें कि जी ये इल्ज़ाम है और ये देखें जी एविडेंस है हमारे पास। इसी तरह शेर अफजल मरवत साहब अगर कह रहे हैं मेरे पास एविडेंस है तो उन्हें भी एविडेंस देना चाहिए कि शेर अफजल मरवत साहब इतनी बड़ी शख्सियत हैं कि उनको मरवाने के लिए वज़ीर आला पंजाब ने $1 लाख मतलब बाहर दिए हैं किसी को कि भाई उनको मरवाना है या मतलब उन पर कातलाना हमला करवाना है। अल्लाह ताला उन्हें सेहतियाब रखे और वो खुशो खुरम रहे इसी मुल्क के अंदर। अब इलेक्टेड MNA है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि शेर अफजल मरवत साहब कितनी बड़ी शख्सियत हैं जिनको मरवाने के लिए मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने उजरती कातिल मतलब हायर कर ली है, उनकी बाकायदा कहते हैं ना जैसे सुपारी दे दी है। मतलब ये बहुत बड़ी बात है। अब ये बातें अपनी जगह, ये इसके ऊपर ही अगर आप पूरा एक सोचें कि जी इस वक्त क्या हो रहा है। दरअसल शेर अफजल मरवत साहब को इस वक्त PTI के अंदर बड़ी मकबूलियत हासिल है। आप देखें वो अगर टिकटॉक के ऊपर उनका देखा जाए प्रोफाइल या जितनी ज़्यादा उनको पजीराई मिल रही है, अगर उसके ऊपर वोटिंग करवाई जाए तो वो तो शायद मुल्क के वज़ीर आज़म अगले 20, 25, 30 सालों के लिए बन जाए, इतना उन्हें वोट मिलेगा। और जो उनका साथ है, हालांकि जब शेर अफजल साहब की जो लड़ाई हुई थी सेनेटर अफरान खान साहब से जावेद चौधरी साहब के प्रोग्राम के अंदर, उसकी अगर आप फुटेज देखें तो उसमें कोई इतना हरक्यूलियन काम नहीं कर पाए थे या इतना कोई तगड़ा काम शेर अफजल मरवत साहब नहीं कर पाए थे, बल्कि जो ऐनी शाहिदीन है और हमारे दोस्त जनाब हमारे भाई जावेद चौधरी साहब ने जिस तरह बताया अपने व्लॉग के अंदर भी, और उन्होंने पूरा नरेट किया कि शेर अफजल मरवत साहब को बहुत मार पड़ी थी वहाँ पर अफनानुल्लाह खान साहब से, और वो बाकायदा तौर पर ज़मीन पे लेटे हुए थे और उनको वो मार रहे थे अफनानुल्लाह खान साहब। बहरहाल वो एक अनप्लेजेंट वाक़या था, नहीं ऐसे होना चाहिए, लेकिन वो अब हीरो हैं, ज़ाहिर बात है। और फिर जो उनसे मंसूब वो एक लाइन भी चल पड़ी है कि वो वाव से शुरू होती है कि वो हो गया वो हो गया। अब वो कल ऐसे ही बातें कर रहे थे, तो मुझे लगता है कि जिस तरह का ये तलखी चल रही है एक दफ़ा फिर कोई थिएटर ला लड़ाई दोबारा शुरू हो जाएगी। लेकिन शेर अफजल मरवत साहब ने कल हमारे भाई शाहजेब खानदादा साहब के प्रोग्राम में कहा जी कि हमसे राब्ते हुए हैं मगर शराइत से रिकनसाइल नहीं कर पा रहे हम। वैसे भी खान साहब कहते हैं कि इतनी तकलीफ़ों के बाद मसालियत और डील से बाहर आने से हमारी वो इज़्ज़त नहीं रहेगी जो आज है। उसूली तौर पर तो दुरुस्त बात है कि जी बिल्कुल डील नहीं करनी चाहिए, और जो लोगों ने वोट दिया है अब कॉन्फिडेंट है आप तगड़े रहें और इसी पे चलें। बिल्कुल डील नहीं करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए ताकि लोगों को हो कि खान साहब अपनी जगह पर खड़े रहें। लेकिन इसमें एक चीज़ मुबालगा रही है, वो मुबालगा रही है कि खान साहब से कोई राब्ते हुए। खान साहब से कोई राब्ता नहीं हुआ भाई। मैं रोज़ ये आपको बात करता हूँ कि आज की तारीख में नहीं हुआ,
آج رات کو کسی پہر ہو جائے اور کل ہو جائے تو انشاءاللہ جیسی خبر آپ کے سامنے آئے گی تو میں آپ کو خبر بتا دوں گا، لیکن فی الحال کوئی رابطہ نہیں ہو. یہ وہ خود پسندی ہے جو کہ ہمارے تحریک انصاف کے دوست اس میں خود مبتلا رہتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ اب اس حوالے سے نا کہ پی ٹی آئی کا کیا فیٹ ہے، کیا سب کچھ ہے. ہمارے دوست جناب فیصل واڈا صاحب نے ایک کلیم کیا ہے، انہوں نے کہا جی کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کے لیے برا ہے، برا ہے، برا ہے، نہ ڈیل ہے نہ ڈھیل ہے. 9 مئی کی سزاؤں کے لیے قانون میں تبدیلی بھی کی جائے گی اور چھوڑا کسی کو نہیں جائے گا. سو ہی از ریپیٹنگ ہمسیلف بٹ دا نیوز از آلویز دیئر. نیوز از آلریڈی دیئر کہ کوئی تبدیلی نہیں ہے 9 مئی کے واقعے کے حوالے سے. جو سینٹیمنٹ ہے یا سوچ ہے فوج کی وہ ہمیں کور کمانڈرز کانفرنس کے اعلامیے سے بھی پتہ چل گیا تھا. ہاں، جو تحریک انصاف کی جانب سے موقف اپنایا گیا وہ بڑا دلچسپ ہے. اب اسد کیسر صاحب نے میرے خیال میں شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں کہا، انہوں نے کہا جی 9 مئی کا ذمہ دار جو ہیں وہ محسن نقوی ہیں، اور اس لیے اس نے اور وہ کہہ رہے ہیں اس نے اور آئی جی پنجاب نے جو کچھ کیا اللہ بھی پوچھے گا اور ہم بھی اس سے پوچھیں گے. محسن نقوی پنجاب میں جو ٹیسٹ کیا ہے یعنی پی ٹی آئی کو پکڑ دکڑ والا، اگر مرکز میں بھی کریں گے تو ہماری کوئی لمٹ نہیں ہوگی. اس کی تعیناتی ہوئی تو پھر مذاکرات بھول جائیں. دیکھیں مذاکرات سیاسی حکومت تو کرنی چاہیے اس کو آپ سے اور آپ کو ان سے، لیکن جو اصل مذاکرات ہیں وہ تو اسٹیبلشمنٹ سے ہوتے ہیں اور جو ہونے ہیں کیا وہ ہو پائیں گے؟ محسن نقوی صاحب کو تو 100% اسٹیبلشمنٹ لے کر آ رہی ہے اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب بھی ہیں. تو محسن نقوی صاحب کی موجودگی سے کیا ہوگا؟ کیا کوئی بہت بڑا فرق پڑ جائے گا؟ ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ انٹیریئر منسٹری مکمل طور پر وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کام کرے گی. اس کا ظاہری طور پر وہ کیبنٹ میں ضرور بیٹھیں گے محسن نقوی صاحب اور ان کا تعلق بھی ہوگا اچھا وزیر اعظم سے، لیکن اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا وزیر اعظم پاکستان کے پاس انہیں کہنے کے لیے، اور وہ جس طرح بھی چلے گا معاملہ وہ ایسے ہی چلے گا. لیکن یہ جو بات ہے کہ محسن نقوی صاحب نے اور آئی جی پنجاب نے کروا دیا، اس کے تانے بانے ضرور کھلنے چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ آئی جی پنجاب کو اور ان کے جو ذمہ داران ہیں ان کو بتانا چاہیے کہ ایک وقت پورا لاگ ہوگا نا وائرلیس سیٹ کا، وائرلیس کا بائی دا وے لاگ ہوتا ہے جو مینٹین کیا جاتا ہے، اور اتنا بڑا جب واقعہ ہو جائے تو اس کا لاگ تو مینٹین کیا جاتا ہے، ہوتا ہے موجود. بتایا جائے کہ کون سا افسر کہاں پر تھا، کیا چل رہا تھا، ویژول سے پورا ایک بنائیں کہ یہ ایگزیکٹلی کیا ہوا، تاکہ پتہ بھی لگے نا کہ کہاں پولیس کی غلطی تھی، کہاں پر پولیس کی لغزش تھی، یا اگر ان کی طرف سے کوئی نااہلی ہوئی ہے. ادروائز جو یہ پورا نیریٹو ہے وہ تو یہ کہ ان لوگوں نے کروایا. یہ وہی نیریٹو ہے جو ہمارے تحریک انصاف کے دوست دیتے ہیں کہ یہ فالس فلیگ تھا، یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، جھوٹا آپریشن تھا عمران خان کو نشانہ بنانے کے لیے. اب اگر یہ سوچ ہے تو پھر واقعی میں تحریک انصاف کے دوستوں کو ہوں کہ بھئی پھر تو اللہ ہی مالک ہے، پھر تو آپ بھول جائیں گے کوئی سیاسی ریکنسیلیشن ہو پائے گی اتنی آسانی سے، جو کہ میں سمجھتا ہوں ہونی چاہیے. یہ دور ختم ہونا چاہیے اور لوگوں کے ووٹ لینے والے لوگوں کو پارلیمان کے اندر بغیر کسی خوف اور دھڑکے کے آنا چاہیے، اور حکومت اگر ان کی بنتی ہے تو انہیں بننے دینی چاہیے. یہ وہ سچویشن ہے جو ہمارے سامنے کریٹ کر دی گئی ہے. لیکن ایک چیز اس نظام میں ثابت ہوئی، لوگ کہتے ہیں نا اگلی باری پھر زرداری، تو وہ زرداری صاحب کی تو باری آ گئی بھائی، اور وہ 5 سال کے لیے وہ صدر بن گئے ہیں. اس پورے نظام میں میرے نزدیک اگر سب سے زیادہ کسی چیز نے بینیفٹ کیا کسی جماعت نے وہ پیپلز پارٹی ہے. 2 حکومتیں، سندھ اور بلوچستان، صدر مملکت کا عہدہ، ابھی اور بھی کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز وہ لیں گے، اور اس وقت تک کوئی رسپانسبلٹی بھی ان پہ نہیں ہے. کیبنٹ کے اندر ابھی تک وہ شامل ہونے کے لیے انکاری ہیں. میاں نواز شریف صاحب کی یہ ضد نہیں، مطلب وہ اس بار کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے شہباز شریف صاحب کو کہا ہے کہ جی آپ زرداری صاحب کو صدر وہ منتخب ہو گئے ہیں، ان کے عہد کے بعد انہیں کہیں کہ جی پیپلز پارٹی کیبنٹ کا حصہ بنے تاکہ یہ سلسلہ آگے چلے. مسلم لیگ نون کا اس کے اندر یہ حکومت ہوگی، سب کچھ ہوگا، لیکن رول مزید کم ہو گیا ہے بحیثیت سیاسی جماعت، کیونکہ یہ تمام نظام ایک ہائبرڈ سسٹم کا ایڈوانس سسٹم ہے، اور یہ اسی طرح چلے گا. یہ کتنا عرصہ چلتا ہے، کتنا لمبا چلتا ہے، اس کو خطرات کس سے ہیں، یہ بات میں ریپیٹڈلی آپ کو بتا چکا ہوں. لیکن یہی حالات ہیں ہمارے ملک کے، اور یہی سب کچھ ہے. باقی یہ فنگر پوائنٹنگ، بلیم گیم، یہ سب چلتا رہے گا. اس ولاگ کو لائک سبسکرائب شیئر کیجیے گا جی. دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.